बुलेटिन में खुश आमदीद। सबसे पहले आपको बताते हैं कि तहरीक इंसाफ का साफ चली शफाफ चली का नारा सिर्फ नारे तक महदूद है। अवाम को हकीकी आज़ादी के नाम पर वरगलाने वाले इमरान खान अवाम के हुकूक की हिफाजत करने के बजाय गरीबों की ज़मीनों के दर पे हैं। घर बनाने के दावेदार घरों को गिरा रहे हैं। मियां असलम इकबाल, एसएम इमरान, गौहर एजाज इमरान खान की मुबैना करप्शन के सहूलतकार बन गए हैं। अजब करप्शन की गजब ये कहानी है। इस अहम खबर से हम आपको अपडेट कर रहे हैं। इस सारी सूरत हाल के हवाले से बता रहे हैं कि तहरीक इंसाफ का साफ चली शफाफ चली का नारा सिर्फ नारे तक ही महदूद रह गया। अवाम को हकीकी आज़ादी के नाम पर वरगलाने वाले इमरान खान अवाम के हुकूक की हिफाजत करने के बजाय गरीबों की ज़मीनों के दर पे हैं। घर बनाने के दावेदार घरों को गिराने लगे हैं। मियां असलम इकबाल, एसएम इमरान, गौहर एजाज इमरान खान की मुबैना करप्शन के सहूलतकार बन गए हैं। अजब करप्शन की यह गजब कहानी है जिसका अहवाल जानते हैं हेड ऑफ समा इन्वेस्टिगेशन यूनिट जाहिद गशकोरी साहब से। जाहिद गशकोरी साहब, दावे बड़े बड़े किए जाते हैं, बातें बहुत बड़ी बड़ी करते हैं, बुलंदोबांग दावे, लेकिन हकाइक उसके बिल्कुल बरक्स हैं। क्या मामला है, ज़रा तफसील से बताइएगा। फैक्ट्स हैं जो मैं आपके सामने और नाजरीन के सामने रखना चाहता हूँ। इनमें सबसे अहम बात यह है कि 6 लाख रिहायशी जो हैं उनको बेघर करने का मंसूबा है। और ये लोग बहुत परेशान हैं। अगर आप वहाँ ऑन द ग्राउंड जाते हैं, परेशानी है इनको बेघर होने की। उसमें हुकूमत पंजाब का 11,000 से ज़ायद घर गिराने का मंसूबा है। वो एक फाइनलाइज हो चुका है जिससे ये लोग बेघर होंगे वहाँ पर। इसके अलावा इन मकामी लोगों को दोबारा बसाने के लिए 3 अरब रुपए दरकार होंगे। उसके लिए फ़ंड अभी तक रिलीज़ नहीं हुए। इसके साथ ही मकामियों से 8 लाख कनाल ज़मीन हासिल करने का हुकूमत पंजाब का ये मंसूबा तैयार हो चुका है। और अब पहले मरहले में 1700 अरब रुपए के प्रोजेक्ट वहाँ पर स्टार्ट करने का मंसूबा है। इसमें जो पब्लिक डिमांड है, जिसमें पब्लिक इंटरेस्ट का हो कि लोगों के लिए लाइब्रेरियाँ, स्कूल, सस्ते घर, जो लोग वहाँ पर क्योंकि अर्बन प्रोजेक्ट है, घर बनाएं गरीब लोग जिनके पास पैसे नहीं हैं। क्योंकि ये पहली गवर्नमेंट का ये एक मंसूबा था जिसमें लोगों को घर दिए जाने थे। अब इसको पब्लिक इंटरेस्ट से हट के जो अगर आप कानून को देखें जिसके तहत अगरचे पंजाब हुकूमत का ये दावा है कि लोकल कानून के तहत लोगों से ज़मीनें ली जा रही हैं, लेकिन कवानीन एक तरफ जिस पे अमल दरामद बज़ाहिर नज़र नहीं आता पूरी तरह से, लोगों से ज़बरदस्ती ज़मीनें ली जा रही हैं। लोकल जो गवर्नमेंट का सेट प्राइस है, मार्केट से नहीं। अगर एक कनाल का 4 लाख रुपए गवर्नमेंट का वहाँ पर कानून है या इससे कम है 2 लाख रुपए का, उसके तहत ये ज़मीन ख़रीदी जा रही है। फिर इसको कमर्शलाइज किया जाएगा और करोड़ों रुपए पे में ये ज़मीनें एक कनाल की शक्ल में बेची जाएंगी। दूसरे फैक्ट्स अगर मैं आपके सामने रखूं, उसमें 2000 एकड़ ज़मीन मकामियों से अब तक ली जा चुकी है वहाँ पर, और उनको अल्टरनेटिव अभी तक नहीं दिया गया है। उनको मालूम नहीं है कि ये फैमिलीज़ कहाँ ठहरेंगी, कहाँ उनके घर बनाए जाएंगे। आगे विंटर स्टार्ट हो रहा है। उसमें मजमूई तौर पर ये तो एक कमर्शियल आपको पता है प्रोजेक्ट है, लेकिन पंजाब हुकूमत इस मंसूबे को मफाद आमा का एक मंसूबा करार देती है। ज़मीनी हक़ाइक़ उससे कहीं मुख्तलिफ है। वहाँ पर अगर आप जाएं आपको एक मुख्तलिफ स्टोरी मिलेगी। अच्छा सर, ये बताइएगा कि मंसूबे में अब तक पेशरफ्त क्या हुई है, और ये भी बताएं सर कि प्रोजेक्ट के स्टेक होल्डर्स और मुतासिरीन से आपकी बात हुई है तो उनके क्या रिजर्वेशंस हैं? अब देखिए जी, ये 3 मरहल में मंसूबा बनाने का इरादा है गवर्नमेंट का, पंजाब गवर्नमेंट का। उसमें पहले मरहले में 3 लाख कनाल एक्वायर करने का मंसूबा है, जिस पे बड़ी तेज़ी से गवर्नमेंट काम करना चाहती है। उसके कुछ हक़ाइक़ हैं जो प्रेजेंटेशन दी गई थी गुज़श्ता 1.5 साल में। जो अथॉरिटीज़ ने काम किया है वहाँ, रेवेन्यू डिपार्टमेंट ने, जो वहाँ पर जो लोकल अथॉरिटीज़ हैं उन्होंने काम किया है। क्योंकि ये बड़ा मंसूबा है, इसमें 3 शहर
लगते हैं इस मंसूबे को, शाहदरा फिर लाहौर और इस तरह से ये मंसूबा है। तो इसमें कुछ फैक्ट्स हमने अब तक जो कलेक्ट किए हैं वो मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। उसमें जो रावी अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी ने जो मकामी जो किसान हैं उनसे ज़मीनें ख़रीदने के लिए 5 अरब रुपए का कर्ज भी लिया है। उसमें 3 मरहले, जिस तरह मैंने आपको बताया, पहले मरहले में जो मंसूबे की तकमील है वो 500 अरब का तखमीना अब तक लगाया गया है। अदालती केसेस की वजह से इस वक्त काम रुका हुआ था काफ़ी टाइम से। अभी तक भी ये केसेस में जो विक्टिम्स हैं वो अदालतों में गए हैं, उनके केसेस वहाँ पर चल रहे हैं। और चहार बाग में पहली जो प्लॉट्स की कुरानंदाजी थी वो भी इस वक्त हो चुकी हुई है वहाँ पर। इसके अलावा जो गवर्नमेंट के कुछ, जिस तरह फ्रंटियर वर्क्स डिपार्टमेंट है, NLC है, नेस्पाक है, वो भी जो प्लानिंग की प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हैं और रूडा ने इनको तकरीबन 7 अरब रुपए के प्रोजेक्ट भी दिए हैं। इसके अलावा जो मुख्तलिफ मकामी ज़मींदार हैं, माहौलियात के माहिरीन हैं या टाउन प्लानिंग के हैं, इन तमाम लोगों से हमने बात की है ये फैक्ट्स जानने के लिए कि जो रूडा जो प्रोजेक्ट है बेसिकली उसके कितने मसाइल हैं, क्या वो पब्लिक इंटरेस्ट का प्रोजेक्ट बन सकता है, नहीं बन सकता है। इसमें रूडा के जो कवानीन लोकल गवर्नमेंट के साथ हैं उससे बज़ाहिर लगता है कि ये मुतसादिम है। उसमें ये मुकम्मल तौर पर कमर्शियल प्रोजेक्ट नज़र आता है। इसमें अवामी मफाद की कोई बहुत कम ही चीज़ें नज़र आती हैं क्योंकि विक्टिम बहुत ज़्यादा हैं। अब ये सैकड़ों में चले गए हैं, उनसे ज़मीनें बायहुकर लिए जाने की कोशिशें की जा रही हैं, कुछ लोगों से ली भी जा चुकी हैं। तो ये स्टोरी एक डेवलपिंग स्टोरी नहीं है, अब ये डेवलप हो चुकी है। काफ़ी विक्टिम सामने आ रहे हैं, उनके विक्टिम्स के इंटरव्यूज़ हैं वहाँ, जो उनकी फसलों पर अभी एक ज़मीन एक्वायर करने की कोशिश हो रही है। ये सारी फुटेजेस हैं, उनके इंटरव्यूज़, उनके जो एक्सपर्ट्स हैं कानून को जानने वाले एनवायरनमेंट पे, वो आपके सामने अभी सारी चीज़ें रखेंगे। हमारे साथ नईम हनीफ साहब भी हैं, इन्होंने इस प्रोजेक्ट पे ग्राउंड पे जाके काम किया है, सारा साथ मिलके रिपोर्टर्स के साथ। इनके पास बहुत ही अर्थ शेकिंग इंफॉर्मेशन हैं जो कि ऑफिशियल रिकॉर्ड से सारे फैक्ट्स इकट्ठे किए गए हैं। ठीक है जाहिद साहब, तफसील से आप हमें बता रहे हैं, बड़े भयानक किस्म के हक़ाइक़ आप सामने लेकर आए हैं, पूरी इन्वेस्टिगेशन आपने की है। पंजाब हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट के अहकामात हवा में उड़ा दिए हैं। चेयरमैन PTI इमरान खान ने रावी रिवर अर्बन प्रोजेक्ट पर काम तेज़ करने के अहकामात दिए थे, लेकिन 20 मौजूदात में मकानात को गिराने के लिए ग्रैंड ऑपरेशन की तैयारी कर ली गई है। इसकी मजीद तफसीलात भी जान लेते हैं नुमाइंदा ख़ुसूसी जावेद फारूकी साहब से। जी सर, क्या अपडेट्स हैं, क्या सूरत हाल है, इसके ऊपर क्या डेवलपमेंट हुई है? जी देखें, आप जो अभी बात कर रही थी कि इसकी अब लेटेस्ट पोजीशन क्या है, तो लेटेस्ट पोजीशन ये है कि 2 दिन पहले जब इमरान खान लाहौर आए थे तो उस दौरे में सब ने ये देखा कि उनकी कोई ऐसी मीटिंग वज़ीर आला पंजाब से नहीं हुई, बल्कि उन्होंने अपनी पार्टी के लोगों के साथ ही मुलाकात की। और उस मुलाकात में भी जो थी उनकी अपनी सूबाई कैबिनेट जिसे कह सकते हैं उनके साथ ही मुशावरत थी। और उसमें हमारे ज़हन है कि वन ऑफ द एजेंडा यही था इशू, ये रावी रिवर अर्बन प्रोजेक्ट। और इस प्रोजेक्ट के हवाले से उन्होंने बड़े वाज़ेह तौर पर यह हिदायत जारी की कि इस मंसूबे के ऊपर तेज़ी से काम को आगे बढ़ाया जाए। और उन्होंने अपनी तमाम टीम को, जिसमें सूबाई वज़ीर हाउसिंग असलम इकबाल हैं और बाकी जो रूडा हुकाम हैं, उनको भी ये हिदायत की कि किसी किस्म का कोई प्रेशर जो है, अवामी प्रेशर, सियासी प्रेशर, अखलाकी प्रेशर इवन, वो भी आपने उसको अपने खातर में नहीं लाना। और इस पर पूरी जांफशानी से ज़ोर शोर से कार्रवाई होनी चाहिए। और जितना भी आपके पास लैंड जो आप एक्वायर कर चुके हैं उसके ऊपर काम शुरू कर दें। इस पे देखने वाली बात यह है कि जो इससे पहले सुप्रीम कोर्ट ने लाहौर हाई कोर्ट का फैसला जो है उसे बरकरार रखते हुए सिर्फ इस हद तक हुकूमत को इजाज़त दी थी कि आप जितनी ज़मीन एक्वायर कर चुके हैं उस लैंड के ऊपर
آپ اپنا جو ماحولیاتی بہتری کے لیے کہ جو کام کرنا چاہتے ہیں, جو آپ نے بتایا ہے آپ کا پلان ہے, وہ کام کرے. لیکن اب دیکھنے میں یہ آیا ہے کہ یہ یہاں پر ایک گرینڈ آپریشن کی تیاری کی جا رہی ہے, اور جتنی بھی لینڈ انہوں نے ایکوائر کی اس کے اوپر ایک بڑے آپریشن کی تیاری ہے. اور جو آپریشن کی تیاری ہے اور جس طرح سے اس کے اندر جو فیکٹرز اور جو ایلیمنٹس اس کے اندر سامنے نظر آ رہے ہیں, اسٹیک ہولڈر سامنے آ رہے ہیں, اس کے بعد عمران خان جو اسے کہتے ہیں کہ یہ ان کا ایک ویژن ہے, یہ لگتا ہے یہ ویژن نہیں بلکہ کوئی واردات ہے بڑی جو آنے والی دنوں میں پڑنے والی ہے. اس میں بڑی تعداد میں تقریباً 1 لاکھ کے قریب کسان ہیں جو فوری طور پر جو اس آپریشن کی زد میں آنے والے ہیں. ان کی زمینیں جیسا کہ آپ سکرین پہ دکھا بھی رہے ہیں کہ اس کے اوپر ہل چلایا جا رہا ہے. ہمارے ذرائع نے یہ بھی بتایا کہ یہ اس کے حوالے سے بھی جو روڈا کے بعض جو افسران ہیں وہ اس حوالے سے بھی انوالو ہیں کہ یہ جو فصلیں کھڑی ہیں, جو انسانی قد کے برابر جو فصلیں کھڑی ہو گئی, یہ فصلیں اگر تو یہ زمینیں ایکوائر ہو چکی تھی. بالکل سر آپ کا پوائنٹ آ گیا ہے. اس پر مزید بات کرنے کے لیے ہمیں نعیم حنیف صاحب نے بھی جوائن کیا ہے. نعیم صاحب, گھر دینے کے دعوے دار لوگوں کو بے گھر کرنے پر آ گئے ہیں, تو کیا لگتا ہے آپ کو کہ پرویز سرکار بھی بزدار سرکار کی روش پہ چل رہی سر؟ اور ایک اور چیز اور کہ عمران خان تو کہا کرتے تھے کہ ایزی ہاؤسنگ اسکیم ہے, غریبوں کا بھلا ہونا چاہیے, احساس پروگرام, سر وہ ساری باتیں کہاں گئی؟ نہیں, وہ بالکل وہ کہتے تھے میں غریب نہیں رہنے دوں گا اس ملک میں. تو ہم سمجھ رہے تھے کہ غریبوں کے حالات بہتر کریں گے, لیکن وہ شاید غریب مکانے کی مہم پر نکل آئے ہیں. 1 کروڑ گھر, 50 لاکھ نوکریاں, تو 1 کروڑ میں سے 11,000 گھر تو وہ گرا رہے ہیں. راوی اربن ڈیولپمنٹ جو منصوبہ ہے اس میں 11,000 کسانوں, ہاریوں, مزدوروں کے گھر ہیں جو گرائے جا رہے ہیں. اور میں آپ کو بڑی ایک خوفناک صورتحال سے آگاہ کروں گا کہ ان میں بہت بڑی تعداد ایسے لوگوں کی ہے جو پارٹیشن سے پہلے سے یہاں پر مقیم ہیں, اور ان کے پاس وہ ڈاکومنٹ, وہ رجسٹریاں, وہ کاغذات, یہ صرف ایک الاٹمنٹ کے تحت بہت سے لوگ وہاں پر مقیم ہیں. اور اب جو ہے جب وہ گھر گرائے جائیں گے ان کو آلٹرنیٹ جگہ بھی نہیں دی جائے گی, آلٹرنیٹو گھر بھی نہیں دیے جائیں گے. اس کے ساتھ ہی ساتھ لاکھوں کی تعداد میں بے روزگاری کا تحفہ دے رہے ہیں عمران خان صاحب. وہاں پر جو کسان ہیں, وہاں پر جو مزدور ہیں, وہاں پر جو ہل چلانے والے ہیں, وہاں پر جو مزدور طبقہ ہے وہاں کا, ان کے چولہے ٹھنڈے کرنے جا رہے ہیں. اور کیوں کر رہے ہیں جی؟ یہ کوئی یتیموں, مسکینوں اور اس ملک کے غریب عوام کے لیے کوئی یتیم خانہ نہیں کھلنے لگا وہاں پہ, جو ہماری اطلاعات ہیں. یہ بڑے بڑے جو پراپرٹی ٹائکون ہیں, بڑے بڑے بزنس مین ہیں, ان کو نوازنے کا منصوبہ ہے. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ سر جو بڑے بڑے پراپرٹی ٹائکون ہیں ان کو سہولت دی جا رہی ہے. بہت شکریہ نعیم حنیف صاحب, جاوید فاروقی صاحب اور زاہد گشکوری صاحب اس اہم معاملے پر ہمارے ساتھ گفتگو کر رہے تھے. اور راوی اربن ڈیولپمنٹ پروجیکٹ کے متاثرین تحریک انصاف کی حکومت میں انصاف کی دہائیاں دیتے دیتے اتنا نڈھال ہو گئے, انصاف نہیں ملا کہ اب متاثرین نے انصاف کے لیے سپریم کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹا دیا ہے. وہ کہتے ہیں کہ روڈا پروجیکٹ کے نام پر قبضہ کی گئی زمینوں پر تیار فصلیں تباہ کر دی گئی ہیں. ارشد علی نے ایک رپورٹ تیار کی ہے, لاہور سے آپ کو دکھاتے ہیں. روڈا کے دفتر کے باہر اپنے حق کی آواز اٹھاتے یہ ہیں متاثرین منصوبہ. کروڑوں کی زمینوں پر اونے پونے دام دے کر روڈا کے نام پر قبضہ کیا گیا. متاثرین کا کہنا ہے کہ سپریم کورٹ کے احکامات کی خلاف ورزی کر کے زبردستی زمینوں پر قبضہ کیا جا رہا ہے. مطالبات یہی ہیں بھائی کہ ہماری جو غیر قانونی قبضہ جات ہو رہے ہیں وہ نہ ہوں. ہماری زمینوں پہ قبضہ کر رہے ہیں, ہماری جو ان سی فصلیں لگیں گی وہ کاٹ رہے ہیں. متاثرین داد رسی کے لیے سپریم کورٹ پہنچ گئے. درخواست گزاروں نے ہائی کورٹ کا فیصلہ بحال کرنے کی استدعا کر رکھی ہے. وکیل وقار شیخ کا کہنا ہے کہ روڈا اتھارٹی کے رولز مکمل نہیں ہیں, تمام اقدامات غیر قانونی ہیں. یہ جو لا ہے یہ اس کا تصادم ہے لوکل گورنمنٹ لا سے, اور لوکل گورنمنٹ ان کے لا میں یہ لکھا ہوا ہے کہ ان کے ایریا میں اپنے فنکشن پرفارم نہیں کر سکے گی, تو یہ ان کانسٹیٹیوشنل ہوگا. لوگوں سے زبردستی خریدی گئی زمین پر کھڑی تیار فصلیں بھی تباہ کر دی گئیں. متاثرین اپنی آنکھوں کے سامنے سال بھر کی کمائی لوٹتے دیکھتے رہے. طاقتور انتظامیہ کے سامنے ایک نہ چلی. پنجاب حکومت کی ضد اور انا نے لاہور میں آلودگی کو بڑھا دیا. شہر میں روڈا کے باعث فضائی آلودگی میں بھی اضافہ ہو گیا. روڈا کے دفتر کے سامنے احتجاج کا بھی کوئی فائدہ نہ ہوا. انصاف فراہم کرنے کی دعوے دار حکومت نے متاثرین کو ناکام نامراد لوٹا دیا. کیمرہ ٹیم کے ساتھ ارشد علی, سما, لاہور.
صادق اور امین عمران خان غریبوں کی زمینوں کے در پہ ہو گئے. راوی اربن ڈیولپمنٹ پروجیکٹ میں ان کے سہولت کاروں پر کرپشن کا الزام لگ رہا ہے. قانونی ماہرین نے اس اقدام کو پنجاب حکومت کی جانب سے کسانوں کا معاشی قتل قرار دیا ہے. کرپشن زدہ پروجیکٹ راوی اربن ڈیولپمنٹ کہ جس کے تحت مقامی ہاریوں سے زمینیں چھین کر کاروباری افراد کو دینے کا کام زوروں پر ہے اور اسے حکومت پنجاب عوام کی فلاح کا نام دے رہی ہے، مگر قانونی ماہرین کہہ رہے ہیں کہ یہ پروجیکٹ غریبوں پر ظلم ہے. سابق وزیر قانون ڈاکٹر خالد رانجھا راوی اربن پروجیکٹ کے حوالے سے کہتے ہیں کہ یہ صوبائی حکومت کسانوں کا معاشی قتل کر رہی ہے. تو اگر آپ لے رہے ہو گورنمنٹ لے رہی ہے، کوئی مولوی دلی تھوڑی خرید ہے، اس کو کوئی بھوکا آدمی نہیں لے رہا. آلرائٹ، گیو پیپل اے فیئر پرائس سو دیٹ دے کین accept it straight away without quibbling with you. اور اسلامک لاء میں زبردستی زمین لینی جرم ہے. سپریم کورٹ بار کے صدر احسن بھون نے راوی اربن پروجیکٹ کو حکومتی ناانصافی قرار دیا. بیسک چیز ہے کہ جو افیکٹیز ہیں ان کی کمپنسیشن کیا ہے. انفارچونیٹ یہ ایک گورنمنٹ کا وتیرہ بن گیا ہے کہ اونے پونے میں زمینیں جو ہیں وہ کاشتکاروں کی جو ہیں وہ لے لیتے ہیں اور اس کے بعد اس سے خود پیسے بناتے ہیں. گزارش یہ ہے کہ یہ ساری راوی کے ارد گرد کلٹیویٹڈ لینڈ ہے اور بڑی فرٹائل اور زرخیز زمین ہے اور کاشتکاروں کا روزگار اسی پہ ہے. ممبر پاکستان بار کونسل طاہر نصر اللہ وڑائچ ایڈوکیٹ کونسل کہتے ہیں کہ حکومت نے اگر ہاؤسنگ پروجیکٹ کے لیے زمین لینا ہے تو بنجر زمین خریدیں. جتنی آپ کی ویجیٹیبل جو لاہور میں پرووائڈ ہو رہی ہے یہاں سے آ رہی ہے. دیکھیں پبلک انٹرسٹ تو وہی ہے کہ ہمیشہ ایسی سوسائٹی یا آپ نے جو بھی ہاؤسنگ پروجیکٹ بنانا ہے وہاں پہ وہ بنجر زمین ہو جس کا کوئی یوٹیلائزیشن نہ ہو سکتی ہو. میں اتنی زرخیز زمین کو یہ کر رہے ہیں، لیٹس چلے یہ مان لیتے ہیں کہ یہ گورنمنٹ یہ کر رہی ہے، پر بات سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ دیکھنا پڑتا ہے کہ جو وہاں پہ بندے بیٹھے ہوئے ہیں آپ نے ان کو کمپنسیشن ہے. راوی اربن پروجیکٹ کی زد میں آنے والے غریب خاندان بہت پریشان ہیں اور یہ معاملہ ایسے ہی نہیں رہے گا. آپ کو آگاہ کرتے چلیں کہ آڈیٹر جنرل پاکستان نے روڈا منصوبے کے آڈٹ کا حکم دے دیا ہے. اسی حوالے سے ڈیپٹی ڈائریکٹر جمشید سیال کی سربراہی میں ٹیم بھی تشکیل دے دی گئی ہے. اس حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں ذوالفقار مہتو سے. جی ذوالفقار مہتو، جو ٹیم تشکیل دی گئی ہے اس حوالے سے بتائیے کیسے کام کرے گی؟ جی، آڈیٹر جنرل پاکستان آفس اسلام آباد کے ذرائع نے ہمیں بتایا ہے کہ آڈیٹر جنرل پاکستان کو یہ شکایات موصول ہو رہی تھی کہ یہ جو روڈا منصوبہ ہے لاہور میں جو بنایا جا رہا ہے اس کے بارے میں بے شمار شکوک و شبہات جو ہے وہ سامنے آ رہے ہیں. اس کے بعد جمشید سیال ڈپٹی ڈائریکٹر کی سربراہی میں ایک ٹیم تشکیل دے دی گئی ہے جس نے روڈا اتھارٹی سے تمام ٹھیکوں کا اور جو ان کی خریداریاں ان کا ریکارڈ طلب کیا ہے. ہمارے ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ روڈا کے جو ٹھیکے دیے گئے ہیں ان کو آئین پاکستان 1973 کی خلاف ورزی بھی قرار دیا جا رہا ہے کیونکہ یہ بغیر ٹینڈر ٹھیکے ہوئے ہیں اور اس کے علاوہ جو روڈا اتھارٹی مختلف خریداریاں کر رہی ہے اس سے پتہ رولز کی شدید خلاف ورزیاں بھی سامنے آ رہی ہیں. تو ان شکایات کی بنا پہ آڈیٹر پاکستان نے تشویش کا اظہار کیا اور نوٹس لیا اور اب اس کے آڈٹ کا حکم دے دیا گیا اور 1 ماہ کے اندر اس آڈٹ کی رپورٹ جو ہے وہ AGP آفس میں طلب کی گئی ہے. ٹھیک ہے، بالکل. ایگزیکٹو پروڈیوسر ذوالفقار علی مہتو، آپ نے اپڈیٹ کیا، آپ کا شکریہ. جعلی خبروں کے تدارک کے لیے سوشل میڈیا ریگولائز کرنے کی بات ہوتی ہے. کسی کی تنقید یا محض اختلاف سے اسے بند نہیں کیا جا سکتا. جسٹس بابر ستار کا بین الاقوامی عدالتی کانفرنس سے خطاب، کہا کوئی تنقید برداشت نہیں کر پاتا تو سمجھنا ہوگا کہ یہی جمہوریت ہے. اور کے الیکٹرک سوئی سدرن کا 177 ارب روپے کا نادہندہ ہے. مئی 2022 کے بعد سے عدم ادائیگیوں کے باوجود کے الیکٹرک کو گیس منقطع نہیں کی گئی. اور اب سیاسی منظرنامے سے خبر شامل کریں اور آپ کو بتائیں کہ برطانیہ میں سابق وزیر اعظم نواز شریف سے وزیر اعظم شہباز شریف کی ملاقات جاری ہے. ملاقات میں سابق وزیر خزانہ اسحاق ڈار بھی موجود ہیں. ملاقات میں کن امور پر گفتگو کی جا رہی ہے اس کی تفصیلات جانتے ہیں کوثر کاظمی سے. جی کوثر، اپڈیٹ کیجیے.
जी बिल्कुल, वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां शहबाज शरीफ अमेरिका से लंदन पहुंच चुके हैं और इस वक्त इंतहाई अहम मीटिंग जारी है जिसमें कायद मुस्लिम लीग नून मियां नवाज शरीफ, साबिक वज़ीर खजाना इसहाक डार भी मौजूद हैं। आज की मीटिंग का एजेंडा समा ने हासिल कर लिया है जिसमें तय किया जाएगा कि जो मुकदमात हैं इमरान खान पे लॉन्ग मार्च के हवाले से कैसे उनको रोका जाए, जो मुकदमात हैं उनका फैसला किस तरीके से जल्दी लिया जाए, साथ ही पंजाब हुकूमत के खात्मे के हवाले से भी हिकमत अमली तय पाई जाएगी। साथ ही आपको ये भी बताऊं, जिस तरह कल आपको मैंने आगाह किया था कि साबिक वज़ीर खजाना इसहाक डार की पाकिस्तान वापसी का हतमी फैसला हो चुका है, ताहम तारीख के हवाले से आज की मीटिंग में तयन किया जाएगा। PDM के हवाले से मुशावरत जो है वो जो मौजूदा हुकूमत है उसके जो फैसले हैं मुश्किल फैसले हैं, किस तरीके से जो मौजूदा हालात हैं मुल्क के उनको कंट्रोल में लाया जा सके, खुसूसन महंगाई को जो बढ़ती कीमतें हैं उनके हवाले से भी आज की मीटिंग में मुशावरत होगी। बुलेटिन से फिलहाल इतना ही। हर खबर के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट sama.tv। इसके अलावा आप हमें फेसबुक और ट्विटर पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। एक ब्रेक के बाद आपसे मिलेंगे हेडलाइंस के साथ। देखते रहिए समा।